औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लाखों करोड़ों दरूद सलाम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके आल पर। मैं ताहिर अब्बास सकेरा अपने यूट्यूब चैनल मलिक ताहिर अब्बास सकेरा एडवोकेट ऑनलाइन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मेरा आज के टॉपिक में लेक्चर में जाने से पहले मेरी तमाम नाजरीन से, अपने व्यूअर्स से ये रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल एडवोकेट ऑनलाइन को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आप मेरे आने वाली वीडियो को आसानी से देख सकें। तो नाजरीन, जैसे कि आपको मालूम है, हमारा ये चैनल एडवोकेट ऑनलाइन सिर्फ़ और सिर्फ कानूनी मालूमात के लिए है कि हम कानून के मुतल्लिक मालूमात आम आदमी तक पहुंचा सकें। तो आज का हमारा जो लेक्चर है वो बहुत ही अहम लेक्चर है। इसके लिए हमें हमारे नाजरीन, व्यूअर्स, फ्रेंड्स ने मैसेजेस भी किए, कॉल्स भी की और हमें कहा गया कि इस आज के टॉपिक पे हम लेक्चर बनाएं। आज के लेक्चर रिकॉर्ड करने का मकसद ये है कि हम अपनी मालूमात अपने नाजरीन तक बआसानी पहुंचा सकें। आज का हमारा नाजरीन लेक्चर है स्टे। इसको हम इंग्लिश में जो है वो लीगल लैंग्वेज में हम इंजंक्शन कहते हैं, जबकि इसको हम सिंपल वर्डिंग में स्टे कहते हैं। और इसको हुक्म इम्तनाई भी कहा जाता है। हुक्म इम्तनाई आर्जी, हुक्म इम्तनाई दवामी, हुक्म इम्तनाई दवामी है, हुक्म इम्तनाई आर्जी है, हुक्म इम्तनाई तकीदी है। तो इसको कानून की कौन सी सेक्शन डील करती हैं? ये इसका क्या स्टे का मकसद क्या है? स्टे कब लिया जाता है? स्टे क्यों लिया जाता है? स्टे कौन लेता है? स्टे किसके खिलाफ लिया जाता है? स्टे लेने का मकसद क्या है? ये सारी आज हम जो मालूमात हैं वो इसमें हम शेयर करेंगे। तो नाजरीन, इसको कौन सा कानून डील करता है, किस कानून के तहत ये दायर किया जाता है, किस कानून के तहत ये रेमेडी ली जाती है? तो इसको ज़ाब्ता दीवानी, जिसको हम सीपीसी भी कहते हैं, सिविल प्रोसीजर कोड, ज़ाब्ता दीवानी का आर्डर 39 रूल 1-2 डील करता है। स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट, जिसको हम कानून दाद रसी कहते हैं, उसकी सेक्शन 53, 54, 55, 52, 53, 54 डील करती हैं। और ज़ाब्ता दीवानी का सेक्शन सीपीसी का जो सेक्शन है वो 94 सी डील करता है। अब हम आते हैं कि ये स्टे कब लिया जाता है। तो जब भी नाजरीन कोई बंदा किसी के ज़मीन पे नाजायज़ कब्जा करना चाहता है, किसी की जायदाद पे नाजायज़ कब्जा करना चाहता है, किसी की जायदाद छीनना चाहता है, किसी की फसल जो है उसको तबाह करना चाहता है, किसी का नुकसान पहुंचाना चाहता है, और सम टाइम ये होता है कि किसी ने फसल काश्त की हुई है, अब गवर्नमेंट आ जाती है कि सड़क बनानी होती है जी, इसको तबाह कर दें। कोई और जो आपका हरीब, आपका साथ थी, मतलब जो रहता है, जो कोई बंदा है आपका कोशेरर है, वो आता है जी, वो कहता है जी ये मेरी ज़मीन है, उसको वो अमारात को गिराना शुरू कर देता है, फसलों को तबाह करना शुरू कर देता है। तो इन हालात में जब इसी सिचुएशन में जो बंदा होता है, वो बंदा ज़ाहिरी बात है कानून का सहारा उसने लेना होता है। तो कानून का सहारा लेते हुए वो अदालत में जाके उसके खिलाफ, गैर कानूनी अकामात के खिलाफ, गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ, गैर कानूनी एक्ट के खिलाफ जो है ना, वो अदालती दादरसी हासिल करना चाहता है। तो वो अदालत में जाता है और अदालत में स्टे दायर कर देता है। अब इसमें आर्डर 39 रूल 1 रूल 2 ये कहता है कि अगर इस तरह का काम हो, उसमें इसकी कंडीशन भी रखी गई हैं कि स्टे कब दायर किया जाएगा, स्टे कब जारी किया जाएगा। उसमें ये देखा जाता है कि इसकी जो इन मेन इंग्रेडिएंट्स हैं, इसकी जो मेजर जो चीज़ें देखी जाती हैं कि क्या प्राइमा फेस केस है, कि बादी नज़र में केस बनता है या नहीं बनता। बैलेंस ऑफ इनकन्वीनियंस, जिसको हम कहते हैं, तवाज़न सहूलत जो है वो जो दायर कर रहा है क्या उसके हक में है। और तीसरी जो शर्त होती है उसकी कि वो क्या जो बंदा जो स्टे दायर करने आया है, जो स्टे करवाना चाहता है, जो कोई तामीरात रुकवाना चाहता है या गैर कानूनी काम रुकवाना चाहता है, जहाँ पे भी हो रहा है, तो क्या उसका कोई नाकाबिल तलाफी नुकसान है। इसके लिए तीन चीज़ों का होना ज़रूरी है कि उसका प्राइमा फेशियाई बादी नज़र में केस ठीक हो, बैलेंस ऑफ कन्वीनियंस उसके हक में हो, और उसका नाकाबिल तलाफी नुकसान जिसकी तलाफी ना हो सकती हो, ये होनी चाहिए। अब आर्डर 39 रूल 1-2 के तहत
وہ جو ہے آئے گا، سوٹ اپنا دائل کرے گا، اس میں قانون داد رسی ایکٹ کی 52 53 54 سیکشن وہ بھی اس کو ڈیل کرتی ہیں اس میں، اور 94C جو ہے سی پی سی کا وہ بھی اس کو ڈیل کرتا ہے۔ اب اس کی جو اقسام ہے وہ حکم امتناعی تقییدی، حکم امتناعی جو ہے وہ عارضی، حکم امتناعی دوامی۔ حکم امتناعی عارضی جو ہوتا ہے، اب اس میں جب بندہ آتا ہے اپنے کونسل کے تھرو دائر کرے گا، کسی کی مطلب غیر قانونی کام ہو رہا ہے تو وہ آ کے عدالت میں اپنا مدعا بیان کرے گا، اپنا جو ہے وہ کیس دائر کرے گا، تو اس میں جو پرماننٹ اگر حکم امتناعی دوامی کے لیے جو دعویٰ دائر کرے گا یا تقییدی کے لیے، تو ساتھ میں حکم امتناعی کی جو ہے وہ درخواست بھی لگائے گا۔ تو اس میں عدالت جب پہلے سنتی ہے، دیکھتی ہے بندے کا موقف، دیکھتی ہے کہ کس کے خلاف سٹے ہے، کیوں لیا جا رہا ہے، اس میں جو ہے نا حکم عدالت جو ہے وہ سٹیٹس کو کا مطلب ہوتا ہے کہ جو چیز کہ جہاں پہ بھی ہے اس کو وہیں پہ رہنے دیا جائے، کسی چیز کو چھیڑا نہ جائے، کسی چیز کی حیت تبدیل نہ کی جائے، کسی کی شکل تبدیل نہ کی جائے، کسی چیز کو بیچ نہ دیا جائے۔ تو عدالت جو ہے وہ سٹیٹس کو کر دیتی ہے۔ سٹیٹس کو کرنے کے بعد جو ہے عدالت وہ نوٹس بھی کر جاتی ہے جتنے بھی فری کین ہوتے ہیں۔ اب ایک مدعی ہوتا ہے جو آ کے سوٹ دائر کرتا ہے اور اپلیکیشن جو ہے نا آرڈر 39/12 کی حکم امتناعی عارضی کی درخواست دیتا ہے، وہ سائل ہوگا، اور مسئول علیہم جو جتنی بھی پارٹیاں جن کے خلاف داد رسی مطلوب ہے، اگر گورنمنٹ کے خلاف داد رسی مطلوب ہوتی ہے، سم ٹائم واپڈا جو ہے نا آپ کے جو ہے وہ زمین میں نجائز طور پر جو ہے نا وہ کھمبے لگا رہا ہوتا ہے، سڑک نہیں ہوتی تو گورنمنٹ آ کے سڑک بنانا شروع کر دیتی ہے، تعمیرات کرنا شروع کر دیتی ہے، آپ کی یا آپ کی جو فصل کھڑی ہے اس کو تباہ کرنا شروع کر دیتا ہے، یا کوئی بندہ آ جاتا ہے تو آپ کے گھر کو ہی رہنا شروع کر دیتا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ تو ان حالات میں وہ عدالت پھر سٹیٹس کو جو ہے نا وہ امیڈیٹ جاری کر دیتی ہے، اور مسئول علیہان جو مدعی علیہان ان کو جو ہے وہ نوٹس جاری کر دیتی ہے۔ نوٹس جاری کرنے کے بعد جو ہے نا وہ سٹیٹس کو ہو جائے گا۔ سٹیٹس کو کے بعد جو اگلی ڈیٹ پڑے گی، نوٹس جائے گا، وہ پارٹیاں دوسری جن کو نوٹس جاری کے مدعی علیہان ہوں گی، مسئول علیہان ہوں گی، وہ آ جائیں گی، وہ اپنا مدعا بیان کریں گی، وہ بتائیں گی کہ ہم یہ کام غیر قانونی کام ہے، ہم قانونی طور پہ کر رہے ہیں، یہ ٹھیک ہے، ہمیں یہ حق حاصل ہے، ہم قانون کے مطابق کر رہے ہیں۔ تو اس میں پھر عدالت دلائل سنے گی، دونوں پارٹیوں کے مدعی کے بھی دلائل سنے گی، مدعی علیہ کے دلائل بھی سنے گی۔ دلائل سننے کے بعد عدالت اگر تو اس نتیجے پہ پہنچ رہی ہے کہ واقعہ ہی جو بندہ آیا سٹے لینے کے لیے، اس کو سٹے گرانٹ کیا جانا ضروری ہے، تو وہ حکم امتناعی جو ہے نا اس پہ اپلیکیشن پہ دونوں کی بحث ہو جائے گی، 1 تاریخ بھی ہو سکتی ہے، 2 تاریخ بھی پڑ سکتی ہے، تیسری تاریخ پہ جس پہ بھی ہو جائے گی۔ اس کے بعد اگر تو عدالت یہ سمجھتی ہے کہ حکم امتناع کا کیس بنتا ہے اور یہ جو ہے سٹے جاری کرنا مقصود ہے، سٹے جاری ہونا چاہیے، تو پھر عدالت جو ہے وہ سٹے حکم امتناعی عارضی جو ہے نا ٹیمپریری انجیکشن وہ جاری کر دیتی ہے، اور فری کین کو روک دیا جاتا ہے کہ جو جہاں پہ بھی ہے وہ کسی چیز کو خراب نہ کیا جائے، چھیڑا نہ جائے، فصل کو نقصان نہ پہنچایا جائے، عمارتیں ہیں تو اس کو تباہ نہ، رستہ ہے سرکاری رستہ ہے تو اس کو اس کی حیت تبدیل نہ کی جائے۔ اب اس کے بعد وہ کیس چل پڑتا ہے، تو اس کے بعد جو ہے وہ حکم امتناعی دوامی کے لیے سم ٹائم یہ آپ اس کو ڈکلیریشن سوٹ میں بھی آپ کر دیتے ہیں، آپ کا کسی چیز پہ حق ہے، اس قرار حق کا دعویٰ کرتے ہیں، اس میں حکم امتناع کی آپ جو ہے اپلیکیشن لگا دیتے ہیں۔ اب حکم امتناع کی اپلیکیشن پہ پہلے جو ہے نا آرگومنٹس ہوں گے، دونوں کونسل کے آرگومنٹس ہوں گے، دونوں جو ہے ایڈوکیٹس کے آرگومنٹس ہونے کے بعد عدالت اگر تو سمجھتی ہے کہ حکم امتناع جاری کیا جانا ضروری ہے، یہ تینوں انگریڈینٹس جو ہیں وہ پورے ہیں کہ پرائما فیشی کیس ہے، بیلنس آف کنوینئنس جو ہے نا ان کے حق میں ہے، ناقابل تلافی نقصان کا خطرہ ہے، تو عدالت جاری کر دے گی۔ سیم اسی طرح سوری تو حکم امتناع جاری ہو جائے گا۔ اگر عدالت سمجھتی ہے کہ امیڈیٹلی اس کا کوئی ناقابل تلافی نقصان نہیں ہے، فوری طور پر اس کا کوئی وہ جو ہے نا مدعی کو نقصان نہیں ہے، اس کا کیس بھی مضبوط نہیں ہے، بیلنس آف کنوینئنس بھی توازن سہولت و میں، تو عدالت سٹے ڈکلائن کر دیتی ہے، اور جو ہے نا اقراریہ دعویٰ جو ہے ڈکلیریشن سوٹ ہے اس کو چلانا شروع کرتے ہیں، اس کی ایویڈنس ہوتی ہے اس کے بعد۔ تو حکم امتناعی جو دوامی ہے اس میں بھی اسی طرح حکم امتناع اگر تو عدالت سمجھتی ہے کہ پرائما فیشی کیس ہے، بیلنس آف کنوینئنس کے حق میں ہے، ناقابل تلافی نقصان کا خطرہ ہے، تو عدالت حکم امتناع عارضی جاری کر کے پھر اس کو پروسیڈنگ جاری کر دیتی ہے۔ اگر عدالت سمجھتی ہے کہ فوری طور پر اس کا اتنی جلدی نہیں ہے، فوری طور پر اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، فوری طور پر اس کا کوئی اسٹے جاری کرنا مقصود نہیں ہے، تو عدالت اس کو ڈکلائن کر دیتی ہے، حکم امتناعی عارضی کی درخواست کو حکم امتناعی دوامی پہ جو ہے نا وہ کام عدالت پروسیڈنگ شروع کر دیتی ہے۔ اب حکم امتناعی تقییدی کیا؟ حکم امتناعی تقییدی یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ آپ کو کام نہیں کرنے دینے جا رہا، آپ کی عمارات کی تعمیرات آپ نے کرنی ہے، اپنا گھر تعمیر کر رہے ہیں،
वो मतलब अगर शहर में कर रहे हैं, टीए में आ जाता है, एलडीए लाहौर जैसे लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी है, फैसलाबाद डेवलपमेंट, इस्लामाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी है, वो अथॉरिटीज आ जाती हैं कि अभी घर नहीं बनाना। आपका पड़ोसी आ जाता है जी ये मेरी जगह घर नहीं बनाना, लेकिन आपका हक बनता है, तो उस पर आप हुक्म इम्तनाई तकीदी लेंगे अदालत से कि हुक्म इम्तनाई जो है तकीदी किया जाए कि फलां जो है ना मुद्दा जो है उसको हुक्म जारी किया जाए कि मेरी मुझे मेरा काम करने दिया, मेरे तमीरत के लिए करने दिया, या उसके जिम्मा अगर है तो वो काम जो उसने करना है वो करे। तो हुक्म इम्तनाई दवामी जो वो ये है। अब हुक्म इम्तनाई तकीदी, सॉरी, हुक्म इम्तनाई दवामी पे फिर जो है ना एविडेंस लग जाएगी, अदालत जो है ना उस पे वो पहले मुदई की एविडेंस होगी, वो जो उसके गवाह होंगे उन पे फिर जिर होगी, फिर मुदई लायक जो होंगे उनके गवाह आएंगे, उन पे वो एविडेंस इन चीफ होगा, फिर उसके बाद जो है क्रॉस होगा, फिर दोनों पार्टियों के फाइनल आर्गूमेंट्स होंगे। उसके बाद अदालत ये समझती है कि ये जो है अब हुक्म इम्तना का केस परमानेंट हुक्म इम्तना का केस बनता है, तो अदालत हुक्म इम्तना दवामी जारी कर देती है। वो जब तक वो मुदई चाहता है तब तक हुक्म इम्तना जो है ना वो जारी रहता है। तो अगर अदालत समझती है कि इसका केस नहीं प्रीमा फेस, तो वो उसका हुक्म इम्तना दवामी जो है ना वो जारी नहीं करती। तो इसी तरह अब ये है कि इसका हुक्म इम्तना जो हुक्म इम्तना अर्जी है उसके बारे में जो 2020 की अमेंडमेंट आई है, उसमें ये कहा गया कि हुक्म इम्तना 6 माह के लिए होगा, अर्जी होगा 6 माह से ज्यादा अगर जज साहब उसको टाइम ले लेते हैं, उस पर आर्गूमेंट नहीं होते, हुक्म इम्तना जारी रखते हैं, तो उसके बाद फिर हाई कोर्ट से उसको इजाजत लेनी होगी मजीद उसको एक्सटेंड करने के लिए, उसको प्रोलॉन्ग करने के लिए। 6 महीने तक वो रहता है, 6 महीने के बाद उसको अपनी जो है रीजन बतानी होगी कि वो इसकी अभी तक जो है ना उस पर क्यों डिक्लाइन नहीं किया, या क्यों आगे उसको परमानेंट बेसिस पे जारी नहीं किया। तो अब इसमें जो है वो कंटेम्प्ट की अब जो है वो ऑर्डर 39 का जो है वो 2B है, 2C है, वो उसकी डील करते हैं कि अगर कोई बंदा हुक्म इम्तरा जारी हो जाता है उसके दौरान वो जो है ना वो काम जिससे अदालत रोकती है उसमें वो काम करता है, वो तमीरात करता है या गिराता है, या जो है ना फसलात वो करता काश करता है, नहीं करनी अदालत रोको हुआ है या की हुई है, तो वो उसको उठाना शुरू काटना शुरू कर देता है। तो जो भी होते हैं, शहर का घर है तो बनाना शुरू कर देता है, गिराना शुरू कर देता है। तो फिर उस पर कंटेम्प्ट की जो है ना वो कार्रवाई शुरू होगी, अदालत में वो बंदा आएगा जिसके जिसके हुक्म इम्तना जारी हुआ है, तो वो अदालत में आके एप्लीकेशन देगा कि फलां बंदा जो है ना अदालती अहकाम की खिलाफ वर्जी कर रहा है, और जो है ना वो स्टे जो अदालत जारी किया उस पर अमल दरामद नहीं कर रहा, और अदालत की तौहीन हो रही है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो रही है। तो अदालत फिर वो जो है ना उसको इमीडिएट वो फौरन उस बंदे को नोटिस करेगी, बुलाएगी। अगर तो अदालत समझती है कि वाकई तौहीन अदालत हो रही है, अदालती अहकाम की खिलाफ वर्जी हो रही है, अदालती अहकाम पर अमल नहीं हो रहा, तो फिर उस बंदे को जो है ना अदालत जो है ना कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई उसके खिलाफ शुरू करके उसको जो है ना वो जेल में भेज सकती है, जो कि 3 माह से 6 माह तक हो सकता है, उसको जेल में रखा जाएगा। और अदालत जो है ना उसकी जमीन जो है वो प्रॉपर्टी उसको अटैच कर सकती है। तो ये मतलब उसके बाद जो है ना उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाती है। तो नाजरीन, आज का जो ये आज का हमारा जो लेक्चर था वो बहुत अहम लेक्चर था, हुक्म इम्तनाई अर्जी, हुक्म इम्तनाई दवामी, हुक्म इम्तनाई ये तकीदी। तो इस पे हमने बड़ी तफसील से बात की। अगर नाजरीन को किसी को मेरी कोई क्यूरी रह गई है, किसी की समझ नहीं आई, तो लिंक में मेरा नंबर दे दिया गया है, लिंक में जाके मुझे मैसेज कर सकते हैं, मुझे कॉल कर सकते हैं, मुझसे पूछ सकते हैं। तो नाजरीन, इंशाल्लाह नेक्स्ट आपको आप अपने नाजरीन के साथ न्यू जो है लेक्चर है, नए जो है मौजू के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। मलक तार अब्बास सकेरा को आज के लेक्चर में मलक तार अब्बास सकेरा एडवोकेट को इजाज़त दीजिए। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।